नश्तर हॉस्पिटल मुल्तान के अंदर छत के ऊपर लाशें मिलती हैं, और वो लाशें कहाँ से आई, क्या वजूहात थी। हमारे साथ वकील साहब मौजूद हैं जो कहते हैं कि ये लाशें छत पे जो पड़ी हुई हैं वो उन्होंने सही किया था, और ये शरीयन भी सही है और जायज़ भी है। उसको उन्होंने छत के ऊपर लाशें फेंकी हैं और वहाँ पे चील कौवे खा रहे हैं, ये ठीक है। किस तरह ठीक है, क्या वजूहात हैं, इन्हीं के साथ बात करते हैं। सारे कवानीन को सामने रखते हुए चीज़ें जो है इनके साथ डिस्कस करते हैं। छत के ऊपर लाशें पड़ी हैं, उनको चील कौवे गिद्ध जानवर खा रहे हैं, ये एक इंसान की लाश की बेहुरमती नहीं है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अनवारुर रहमान आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली प्रोवाज। इस वक्त मेरे साथ वलीद सिद्दीकी साहब एडवोकेट हाई कोर्ट मौजूद हैं जो मुस्तहिक अफराद के लिए फ्री जो है ना वो केस की चाराजोई भी करते हैं। और इनके साथ हम मौजूद हैं। नश्तर हॉस्पिटल का वाक़या, उसकी छत के ऊपर 52 लाशें पड़ी हुई हैं, चील कौवे गिद्ध खा रहे हैं, और ऐसा ये देखने में समझने वाला, देखने वाला ये समझ सकता है कि ये कितना बड़ा जुल्म है। एक मैयत का सबसे बड़ा जो हक होता है उसकी तदफीन होती है, उसको दफन करना होता है, और मरने वाले के लिए जो सबसे बड़ा हक है वो इस्लामी रूह से अगर देखा जाए तो भी उसका जनाजा होता है। तो ये लाशें कहाँ से आई, क्यों छत पे फेंकी गई, और इनका ये मानना है कि ये शरन सही भी है, जायज़ भी है, कैसे सही है, इन्हीं के साथ बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर ये बताएं कि ये जितनी भी लाशें हैं जो नश्तर हॉस्पिटल की छत के ऊपर मिली हैं, कानून इसके ऊपर क्या कहता है, कहाँ से आई होंगी, कहाँ पे इस्तेमाल होती हैं, क्या मामलात? देखो पहली चीज़ तो ये कि जो ये लाशें कहाँ से इकट्ठी हुई, पहला सवाल हमारा ये है। आपने देखा होगा कि सड़कों पे राहगीर, नशावर लोग, राजन लोग, चोर, ये जितने भी मामलात हैं, नशई तबका ख़ास तौर पे, ये लोग अपने घरों से तो निकले होते हैं, कई घरों को छोड़ के निकले होते हैं, सड़कों पे इन्होंने अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाया, जहाँ दिल किया वहाँ सो जाते हैं। तो पुलिस वाले भी इनको सबसे पहले पकड़ने में ना अपना वो हिचकिचाहट करते हैं, इनको रहने दें। वो लोग इनको पकड़ना मुनासिब ही नहीं समझते, इनको जेलों में डालेंगे, कहाँ से इनके नशा पर चीज़ें पूरी करेंगे, क्या से क्या मामला हैं। अगर आप लाहौर की एग्ज़ाम्पल लेना, फ़र्ज़ करें कि लाहौर में 50 थाने हैं, तो एक थाने से अगर एक लवारिस लाश मिलती है तो इसका मतलब है डेली को 50 लाशें आ रही हैं। तो अगर इसको 30 के साथ हम ज़रब देंगे तो ये 1500 बंदों की लाशें हैं। और जब आप इसको एक महीने में और अगर आप इसको 362 के साथ ज़रब देंगे, अब आपको भी पता है कि हमारे कितने दोस्त यानी कि जा रहे होते हैं सैर व तफरी के लिए, वो रास्ते में राब्ता ही ख़त्म हो जाता है, एक्सीडेंट हो जाता है, 100 मामला हो जाते हैं। तो जिसकी वजह से ये लाशों का जो हजूम है ना, ये हमारे हस्पतालों पे, इसका सरता खाने जो मुर्दा खाने हैं, तो वहाँ पे हमारे पास इतनी कैपेसिटी तो है कोई नहीं। 1945 के जो अंग्रेज़ तोड़ के हमें बना के दिए गए हुए हैं, मुझे नहीं लगता कि हमने कभी कोई बनाया। तो नाज़रीन ये तो वो बात होगी कि ये लावारिस लाशें आती कहाँ से हैं, इनका आना तो समझ में आ गया। लेकिन सर अगर लावारिस लाश भी है, मैयत का हक होता है उसको गुस्ल दिया जाए, उसको दफना दिया जाए। अगर उसके वाली बुरासा नहीं भी आते तो हुकूमत के ज़िम्मे होता है कि उसको बाकायदा तौर पे एक उसके जो आखिरी हकूक़ हैं वो दिए जाएं। सरदा खाने के अंदर रख के इंतज़ार करवाना शायद कानूनन सही हो, लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र से अगर हम लोग देखें तो मैयत को ज़्यादा देर रखना सही नहीं है। अगर उसका वारिस नहीं मिल रहा तो उसको दफन कर दें, क्या ख्याल है? देखें आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मगर आप ये भी देखें कि अल्लाह ताला का कुरान भी कहता है कि इंसान को मिट्टी उसकी वही नसीब होती है जिस मिट्टी से उसको पैदा किया गया। तो ये अब ना दफन होना, कई ऐसे भी तो होते हैं ना जो कि अपना जिस तरह अब हमारा हिंदू मज़हब है वो जला दिए जाते हैं। कुछ आपको पता है कि हवाई जहाज़ का तबाह हो जाना, तो आया उनको क्या मिट्टी नसीब होती है? उनको कब्र में दफनाया जाता है, क्योंकि वो 14,000 फुट बुलंदी है उसके, पहाड़ से ऊपर से नीचे गिर रहे हैं, तो नीचे गिरते गिरते तो उनकी कोई चीज़ भी नहीं बचती। वो चीज़ें हैं ना सर कि जो मैयत इस तरह की है जो तो जला दिया गया, जो मट्टी में दफन हो गया, या जो पहाड़ से गिर गया, वो एक अलग मामला है। ये वो लाशें हैं जो हमें
ہمارے ہاسپٹلس کے اندر اکٹھی ہوئی ہیں اور باقاعدہ ان کا ورثاء نہیں ملتے، ان کو دفن کرنا چاہیے کہ نہیں؟ دیکھیں جو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ہاں میڈیکل یونیورسٹیز کا قیام ہے، جو ڈاکٹروں کو طبی اصولوں کے مطابق پڑھایا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے جو فنکشنز ہوتے ہیں، جو ان کا سسٹم ہوتا ہے، وہ ایک ہیومن باڈی اسٹرکچر بیس ہوتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے ہم طبی شرعیہ اصولوں کے مطابق ایسی لاشیں جو ہوتی ہیں ان کو چھتوں پہ رکھ دیا جاتا ہے، ان کے باقاعدہ گوشت کو اتار کے ان کی ہڈیاں، جو اگر آپ جائیں یہ میڈیکل یونیورسٹیز کی لائبریریز میں تو آپ جا کے دیکھیں گے انہوں نے رکھی ہوتی ہیں، تو یہ فار دا ٹیچنگ پرپز، تو یہ ہمیں الاؤ ہے۔ اگر ہم اس کو انلیگلی اگر سیل کر دیں یا اس کو کوئی ناجائز کاموں کے لیے سیل کر دیں تو وہ ایک قانونی جرم ہے۔ مطلب یہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو لاشیں پڑی ہوئی تھی 52 لاشیں، یہ شاید میڈیکل پرپز کے لیے ان کو سکھایا جا رہا تھا، جی لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ان لاشوں کو وہاں پہ سکھا کے ان ہڈیوں کو باقاعدہ سیل کیا جائے دوسرے بیرونی ممالک کے اندر، ڈاکٹر اس کے اندر اسے جو ہے نا سمگلنگ کے اندر ملوث ہوں۔ جی یہ ہو سکتا ہے، یہ انکشاف پایا جا سکتا ہے۔ اب اس کی بیسٹ ایگزامپل اگر آپ دیکھیں کہ اگر آپ کے پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل جاتے ہیں، کیا وہ آپ کو پوسٹ مارٹم کاز آف ڈیتھ جاننے کے بعد باڈی آپ کو اسی طرح واپس دے دیتے ہیں؟ اس کے اندر سے جو کہ بیسک ریکوائرمنٹس ہیں، جو ضروریاتی اشیاء ہیں، ڈاکٹرز اس کو نکال لیتے ہیں۔ تو جب یہ کو اپنا ایتھیکلی اور لیگلی کیا یہ جرم نہیں ہے کہ جب ہمارا اخلاقی طور پہ ہم کہا دیں کہ نہیں جی ایک مردے کی جو چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمیں، کیونکہ اللہ کی امانت ہے، اللہ نے ہمیں دیا تو ہمیں اسی طرح اس کو لحد میں اتارنا۔ ناظرین، ان کا کہنا ہے کہ پوسٹ مارٹم کے اندر بھی آپ کے جسم کے اعضاء نکال لیے جاتے ہیں جو انلیگل ہیں، جو غیر شرعی ہیں، اور اگر یہ جو لاشیں ہیں ان کو چھت کے اوپر سکھا کے ان کو چیل کوے کھا رہے ہیں۔ بیسک جو کانسیپٹ ہے اس وقت جو ہم بات کر رہے ہیں وہ سر یہ ہے کہ چھت کے اوپر لاشیں پڑی ہیں، ان کو چیل کوے گدھ جانور کھا رہے ہیں، یہ ایک انسان کی لاش کی بے حرمتی نہیں ہے؟ جی سر یہ دیکھیں بے حرمتی تو ہے، مگر اب اس کے لیے ایک باقاعدہ ہے کہ ان کو چاہیے کہ ہماری گورنمنٹ کو اگر تو ایجوکیشنل پرپز کے لیے استعمال کرنا ہے، اس کے لیے کوئی بیسک پراپر ایک انفراسٹرکچر بنایا جائے، نہ کہ اس طرح بے حرمتیاں کی جائیں۔ اب جو اس کا حق ہے اخلاقی طور پہ اس کو لحد میں اتارنے کا، کم از کم اس فرائض کو پورا کیا جائے، کیونکہ کل کو ہم نے بھی جان دینی ہے، ہم نے بھی مرنا ہے، کبھی کل کو ہمیں بھی اسی طرح چھتوں پہ ڈال دیا جائے، تو ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے۔ سر یہ بتائیں کہ اب دیکھیں چھت کے اوپر لاش پڑی ہے، جس طرح ہم لوگ پوسٹ مارٹم کرواتے ہیں، پوسٹ مارٹم کے اندر وہ لوگ چیزیں نکال لیتے ہیں، اگر یہ چیزیں میڈیکل پرپز کے لیے یوز ہوتی ہیں تو وہ پوسٹ مارٹم کر کے بھی چیزیں نکالی جا سکتی ہیں، اور ان کی جو جسم کا گوشت ہے اس کو جا کے دفن کر دیا جائے، نہ کہ اس کو چیل کوے اور جانوروں اور جو ہے نا اس طرح کی بے حرمتی کے لیے چھوڑ دیا جائے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ صحیح ہے شاید؟ سر دیکھیں اب جو گوشت اگر اتاریں گے نا ہم، تو گوشت کہاں سے اتاریں گے؟ اب اس کی جو ہڈیاں اسکیلٹن ہے، اب یہ اسکل ہے، یہ بونز ہیں، اب یہاں سے ہمیں ماس اتارنا پڑے گا، اس کا سارا کچھ تھا۔ یہ ایک اپنا جو ہے ڈی بیکٹیرزم اور ڈی نائٹریفیکیشن، اس کا ایک ڈی کمپوز ہونا جو بیٹری اپنا یہ باڈی کا، اس کا ایک پراپر ایک انفراسٹرکچر ہے۔ اس کے لیے سر اکارڈنگ ٹو سائنس اگر دیکھا جائے تو اس کے لیے ہمارے پاس جو ہے نا اس طرح کے کیمیکلز موجود ہیں جس کے ساتھ آپ جسم کے جو گوشت ہے اس کو باقاعدہ طور پہ بالکل الگ کر سکتے ہیں۔ اس کا گوشت اکھاڑا جائے، باقاعدہ طور پہ الگ کیا جائے، اور اس کو باقی جو گوشت ہے اس کو دفن کر دیا جائے، نہ کہ اس کو اس طرح چھوڑ کے ہم لوگ، ہمارا اللہ معاف کرے، دنیا ٹیکنالوجی اتنی ترقی کر چکی ہے، ہمارا کیا کہتے ہیں سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے، تو ہم لوگ چھتوں پہ ڈال کے نعوذ باللہ، یہ تو وہ معاملہ ہو گیا جس طرح آج سے ناظرین پیچھے جب چلے جائیں 2000 یا 1998 1997 کے اندر لوگ عید کا گوشت جو ہے باہر جو ہے نا دھوپ کے اندر سکھاتے تھے اور اس کو پھر جناب والا بعد میں استعمال کرتے تھے۔ تو اس طرح کا معاملہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلط ہے، شرعن بھی غلط ہے اور اخلاقاً بھی غلط ہے۔ دیکھیں جی یہ شرعن بھی غلط ہے، اخلاقی طور پہ بھی غلط ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بات کی ہے کہ کل کو ہم نے بھی مرنا ہے، ہمیں اس چیز کو سوچنا ہے کہ کہیں ہمیں بھی اسی طرح چھتوں پہ ڈال کے نہ سکھایا جائے۔ یہ ہماری اسٹیٹ کو چاہیے
एग्जेक्टिव ऑफ स्टेट को चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी चाहिए कि इसके ऊपर नोटिस ले, इसके ऊपर प्रॉपर एक पॉलिसी अडॉप्ट करे। अगर तो तिब्बी फॉर एजुकेशनल पर्पस भी अगर कुछ करना है, उसके प्रॉपर एक फैक्ट्स एंड फिगर के तहत लेके चलें, इस तरह बेहुरमती ना की जाए। नाज़रीन, बात वही है, अगर एजुकेशनल पर्पज़ के लिए यूज़ करना है, अगर उसको मेडिकल पर्पज़ के लिए भी यूज़ करना है, मैं समझता हूँ ये अखलाकन भी जुर्म है और शरन भी गलत है, हराम है, गैर संजीदा हरकत है। या इसके अंदर माफिया मुलव्वस हो सकता है, इसके अंदर डॉक्टर्स मुलव्वस हो सकते हैं जो इस तरह की जो है ना घिनौनी हरकत के अंदर मिल के इनकी हड्डियां बाद में दूसरे ममालिक के अंदर सेल करते हों, दूसरे ममालिक के अंदर इस तरह की चीज़ें करने के अंदर मुलव्वस हों। इस माफिया को पकड़ना चाहिए। हुकूमत को जो है ना अपना मेडिकल का निज़ाम बेहतर करना चाहिए, ना कि इस तरह लोगों की लाशों को सड़कों के ऊपर डाल के फेंक के। कल को सड़क के ऊपर लाश पड़ी होगी जी, सूख रही है, जब सूख जाएगी इसके अंदर से माल निकाल लेंगे। तो भाईजान इस तरह नहीं होना चाहिए। हमें मैयत की जो हुर्मत है उसका ख्याल करना चाहिए। अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।